पड़ोस में जेवरात है, हमारे पास भी जेवरात होने चाहिए। पड़ोस में कपड़े आए, हमारे पास भी कपड़े होने चाहिए। ये फिक्र तुम्हें लेकर के डूब रही है। ऐ खातून जन्नत की कनीजों, आप मुझे बताएं, जो मां हराम खाएगी उसकी औलाद नेक कैसे होगी? क्योंकि लुकमे से खून बनता है, खून से बच्चे का पोस्ट बनता है। बताओ तो सही, औलाद के नेक होने के लिए ये चीजें जरूरी है। सरकार मखदूम अशरफ जहांगीर सिमनानी रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, अल्लाह ने मुझे जो मर्तबे दिए उसकी वजह यह है कि जिस दिन मैं अपनी मां के पेट में आया, मेरे अब्बा ने मेरी फूफी को मेरी अम्मा पर मुकर्रर कर दिया, बहन सब कुछ हो, मेरी बीवी के पेट में हराम लुकमा न जाए, क्योंकि मेरी अमानत उसके पेट में पल रही है। इस शान के साथ हजरत मखदूम सिमनानी रदी अल्लाह ताला के वालिद ने मां के शिकम में उनके लिए इंतजाम फरमाया। आज तो कुछ है लाओ, अब तो लोग इतने बेबाक हो गए कि बिस्मिल्लाह पढ़ो सब हलाल है, अस्तगफिरुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। ये क्या सोच बन गई? मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, अब बच्चा पैदा हुआ, बच्चे की पैदाइश से उसकी तरबियत शुरू होनी चाहिए। किस तरह? मां लोरी दे, लोरी देना भी ये सहाबियात की सुन्नत है। लोरी देना ये जिब्रील की सुन्नत है। हज़रत जिब्रील अमीन कहते हैं, या रसूल अल्लाह, जब आपका शहजादा हुसैन सोता है तो मैं झूला झुला कर लोरी देता हूं। सो जा सो जा हुसैन सो जा, जन्नत में कैसी नहर है जिससे पानी सिर्फ मोहम्मद मुस्तफा को मिलेगा, अली और फातिमा को मिलेगा, हसन और हुसैन को मिलेगा। पंजतन पाक के लिए वो नहर मखसूस है। इस तरह नात की लोरी जिब्रील अमीन हजरते इमाम हुसैन को देते हुए सुलाते हैं। सैयदा फातिमा कुरान पढ़कर लोरी देती। खवातीन इस्लाम नात पढ़कर अपने बच्चों को लोरियां देती थी। उसके बाद दरअसल हम ये सोचते हैं कि जब बच्चा समझदार होगा तब तरबियत करेंगे। बच्चा पैदा ही समझदार होता है, वो मां के पेट से ही समझ लेकर के आता है। उसका सबूत अर्ज करूं, अरे बच्चा समझदार अगर नहीं होता तो वो मां के सिवा दूसरे का दूध क्यों नहीं पीता? 10 औरतें हो, रो रहा हो बच्चा, तो बच्चा अपनी मां की गोद में ही जाता है। ये समझ किसने दी? ये समझ किसने दी? बच्चे को पता है मुझे मां का पैर नहीं चूसना, मुझे मां के सीने से ही ग़िज़ा मिलेगी। वो समझदार होकर के आता है, इसलिए कि अक्ल इंसान का खासा है। अल्लाह ने जिन्नों को अक्ल नहीं दिया, अल्लाह ने चरिंद परिंद को अक्ल नहीं दिया, अक्ल इंसान को दी है, और इंसान पैदा ही अक्लमंद होता है। इसलिए ये न सोचना समझदार होगा तो तरबियत करेंगे, नहीं, वो पैदा ही समझदार होता है, वो मां के पेट से ही समझ लेकर के आता है। हाँ, अलबत्ता ये है जैसे जैसे बड़ा होता है समझ बढ़ती जाती है, शऊर बढ़ता जाता है, और बच्चे की पैदाइश के बाद ये बुनियाद है, बुनियाद किसी इमारत की बुनियाद जितनी मजबूत होती है, उस इमारत का ऊपर का मामला भी उतना ही मजबूत होता है। जिस इमारत बुनियादी तौर पर जितनी कमजोर होती है, वो ऊपर जाने के बाद बहुत जल्दी ढब से गिर सकती है। इसलिए बच्चे की तरबियत पर जोर देना बेपनाह जरूरी है। बच्चे की तरबियत के हवाले से, निगहदाश्त के हवाले से, बच्चा नन्ना सा है, वो पेशाब करे तो उस पे पानी डालो, उसके पैर धुलाओ, ताकि बच्चा बचपने से आदी बने पाकी का। हमारा हाल तो ये है, अभी तो बच्चा है, बल्कि लोगों ने गलत सलत मसले भी बयान कर दिए कि जो दूध पीते बच्चे हैं उनका पेशाब नापाक नहीं होता, उनके पेशाब पर जो है वो कपड़े धुलने की जरूरत नहीं। बच्चा अगर 1 घंटे का भी है, बल्कि
بچہ اگر 1 منٹ کا بھی ہے اور اس نے باہر آ کر کے پیشاب کیا تو وہ پیشاب بھی ایسا ہی ناپاک ہے جیسے 60 سال کے بڈھے کا پیشاب ناپاک ہے. پیشاب میں کوئی فرق نہیں ہے, وہ ناپاک ہی ہے. اللہ اکبر. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, اس کے بعد جو ہے بچہ جو ہے اللہ اکبر دودھ پینے کے ایام سے گزرتا ہے. میں نے مسائل کی شرعی نشستوں میں اس کر دیا کہ ماں کا دودھ پینے والا بچہ خود اعتماد ہوتا ہے, ماں کے دودھ کے اندر تاثیر ہوتی ہے. مائیں اپنے بچوں کو دودھ پلائے, ڈبوں کے دودھ سے پرہیز کرے, گائے بھینس کا دودھ اس وقت تک بچوں کو نہ پلائے جب تک کہ ماں اپنا دودھ پلا سکتی ہے. یاد رکھیں, مجھے یاد آتا ہے ماں کا دودھ اور دودھ پلاتے وقت ماں کی باتیں بچے پر بہت اثر انداز ہوتی ہے. آپ جانتی ہے ماں صرف دودھ ہی نہیں پلاتی بلکہ ماں اپنے جذبات کو منتقل کرتی ہے, اپنے جذبات کو, اپنے سینے کے جذبات کو انڈیلتی ہے. کیا وہ تمہارے کانوں سے وہ بات نہ ٹکرائی؟ حضرت ٹیپو سلطان فتح علی رحمت اللہ تعالی علیہ ایک مرتبہ انگریزوں کے پاس اپنے بھائی کو گفتگو کرنے کے لیے بھیجتے ہیں اور دیر ہو جاتی ہے. لوگ آ کر کے شکایت کرتے ہیں, آپ کا بھائی ہاتھ تو نہیں ملا لیا دشمنوں سے؟ آپ گھر میں آتے ہیں, بوڑھی ماں کو بیٹھا پاتے ہیں. ماں نے پوچھا, بیٹے فتح علی تیری تکلیف کیا ہے؟ کہا, امی آپ کے بیٹے نے مجھے رسوا کر دیا, میں نے گفتگو کرنے اتنے معتمد کو بھیجا تھا, دیر ہو گئی. لوگ کہتے ہیں کہ دشمن سے ہاتھ ملا لیا ہے. فتح علی کے بھائی نے, اس وقت ٹیپو سلطان کی ماں بیٹھی تھی, کھڑی ہو کر کے بیٹے کی آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہتی ہے, خبردار میرے بیٹے پہ الزام نہ لگا. میری اولاد نہ مذہب کی غدار ہو سکتی ہے نہ ملک کی غدار ہو سکتی ہے. ماں بیٹے میں گفتگو ہوئی. سلطان اپنی ماں کی گفتگو کو ادب سے سن رہے تھے. جواب دینے کا یارہ نہ تھا, جواب دینے کی طاقت نہ تھی. تھوڑی ہی دیر کے بعد خبر ملی, بھائی واپس آ رہا ہے اور سارے مطالبے منوا کر کے آ رہا ہے. سلطان نے اپنی ماں کو دیکھ کر مسکرایا, عرض کیا, امی باہر والے بدگمانی کا شکار ہو گئے, کمرے میں بیٹھ کر تمہیں اتنا یقین کیسے تھا کہ میرا بیٹا ملک اور ملت کا غدار نہیں ہو سکتا؟ ماں نے جواب دیا, بیٹا تیری ماں نے تجھے اور تیرے بھائی کو کبھی بے وضو دودھ نہیں پلایا, یہ باوضو دودھ کی برکت ہے. نہ میرا بیٹا ملک کا غدار ہو سکتا ہے نہ مذہب کا غدار ہو سکتا ہے. اے خاتون جنت کی کنیزوں, اس کے بعد کے مراحل آتے ہیں. پھر بچہ چلنے لگتا ہے, پھر بچہ بولنے لگتا ہے. اب تو حال یہ ہے, توتلی زبان سے اگر بچہ گانے گاتا ہے ماں کو اچھا لگتا ہے, توتلی زبان سے ہیروں کے نام لیتا ہے ماں کو اچھا لگتا ہے. اے میری بہن, تیرا بیٹا ناچنے کے لیے زمین پر نہیں آیا, تیرا بیٹا گانے کے لیے زمین پر نہیں آیا. اپنی اولاد کو اپنے لیے جہنم مت بناؤ, اپنی اولاد کو اپنے لیے جہنم قدا مت بناؤ, اپنی اولاد کو اپنے لیے باقیات صالحات میں سے بناؤ, جنت میں جانے کا ذریعہ بناؤ. اے خاتون جنت کی کنیزوں, اگر بچے گانا گنگناتے ہیں, بڑوں سے سن کر گنگناتے ہیں, کسی سے سن کر گنگناتے ہیں, بچوں پر گھر کے ماحول کا بڑا اثر پڑتا ہے. پہلی بات یہ عرض کروں, ماں باپ بچوں کے سامنے کبھی لڑائی نہ کریں, اس لیے کہ بچے احساس کمتری کا شکار ہوتے ہیں. بچوں کے سامنے ماں باپ کا لڑنا زہر قاتل ہے. میاں بیوی میں لڑائی ہوتی بھی ہے, پھر محبت بھی ہوتی ہے, پھر اتحاد بھی ہوتا ہے, لیکن بچے وہ لڑائی دیکھ کر اندر ہی اندر کچھ سوچتے ہیں, ان کے اندر بھی لڑائیوں کے جذبات پیدا ہوتے ہیں. دیکھیں وہ ماں باپ جو کبھی ماں گھر کے اندر لڑائی نہیں کرتے, ان کے بچے بھی جھگڑوں سے پرہیز کرتے ہیں. سب کچھ انسان اپنے ماں باپ سے لیتا ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں, اپنی سوچ کو ہمیں تبدیل کرنا ہوگا. خاتون جنت کی کنیزوں, اللہ اکبر, اپنے شوہر سے اونچی آواز سے بات نہ کیا کرو, چلا کر کے بات نہ کیا کرو. اماں چلا کے بات کرے گی تو اولاد بھی چلا کر کے بات کرے گا. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیزوں, جب بچوں کو سلاؤ تو بچوں کو کہانیاں بہت پسند ہوتی ہے, بچے واقعات سننا پسند کرتے ہیں. تو آپ جو ہے انگریزوں کی کہانی, راجاؤں کی کہانی, رانیوں کی کہانی, یہ کہانیاں نہ سناؤ. الف لیلا کی کہانی, یہ کہانیاں نہ سناؤ. اگر تمہیں کوئی قصہ ہی سنانا ہے, سیدہ فاطمہ الزہرا کا قصہ سناؤ, اما عائشہ کا قصہ سناؤ,
इमाम हसन का किस्सा सुनाओ, सहाबा के किस्से सुनाओ, मौला हुसैन के किस्से सुनाओ। ये इतने दिलचस्प है। बच्चों को बचपने के अंदर ही ये सारी चीजें उनके दिलो दिमाग के अंदर लाशऊरी तौर पे घुसती चली जाती है। बच्चे उस कोरे कागज का नाम है, आप जो लिख दोगे हमेशा लिखा रहेगा। बच्चे उस साफ दिल हस्ती का नाम है, आपने जो डाल दिया वो हमेशा डला रहेगा। इसलिए कि बर्तन में पहली मर्तबा जो डाला जाए उसे फिर जो है वो आप बदल नहीं सकते, और जो बर्तन एक मर्तबा भर जाता है उसे दोबारा भरा नहीं जा सकता। ऐ खातूने जन्नत की कलीजो, अपने बच्चों को जिहाद की दास्तान सुनाओ, सहाबा का वो इस्लाम के लिए मरना, जाने कुर्बान करना, वो कुर्बानियां देना, वो मुस्तफा जाने रहमत पे फिदा होना, हुजूर के पसीने को अपने चेहरे पे मलना, हुजूर के वजू के कतरात को अपने सीने पे लगाना, हुजूर के मुंह मुबारक को धो करके पीना, हुजूर की नालैन को अपने सीने से लगा करके बैठना, मौला हुसैन का अपने घर का बच्चा बच्चा मैदान करबला में कुर्बान कर देना। अपने बच्चों को इतना पिला दो इसलिए कि मां से सुन करके बच्चा कभी शक नहीं करता। मौलवी से सुन करके शक कर सकता है, पीर से सुन करके शक कर सकता है, उस्ताद से सुन करके शक कर सकता है। मां और बेटे का रिश्ता वो है, मां और बेटी का रिश्ता वो है। मां जो कहती है वो उसके दिल में उतर जाता है। मां से सुनकर बच्चा कभी दलील नहीं मांगता।